एहतजाज हो रहा है, धरना हो रहा है, मैं इसकी हिमायत करता हूँ। और इसी ये जो जालिमाना बिजली के बिल हैं, इनके खिलाफ एहतजाज के लिए आया हूँ। अपने पास से मजीद 25,000 रुपये खर्च करके यहाँ पर आया हूँ। मुश्किल ही है। तो फिर फायदा है इधर आने का? फायदा तो कुछ नहीं है, वैसे आगे। अच्छा जी, वैसे ही आगे हो। मैं गरीब बंदा हूँ, जैसे मजदूरी करता हूँ, बिल इतने महंगे आते हैं, अपील नहीं हो सकती है। और हम क्या करें, हम अपना घर भी बेच कर इनका बिल अदा करें या कोई सामान बेच कर अदा करें? मजदूर बंदे की क्या इज्जत है इस मुल्क में? मैं आखिर तक इसके साथ बैठूंगा। डी चौक भी जाना पड़ा, डी चौक भी जाएंगे। तुम इसराइल के दोस्त बने हुए हो, तुम बरतानिया के दोस्त बने हुए हो, और याद रखना इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम इनकलाब का सूरज तलू होने वाला है, और ये अवामी समंदर तुम्हें बहा कर ले जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान वली साहबजादा और आप देख रहे हैं MRK प्रोडक्शन। आज हम मौजूद हैं मरी रोड रावलपिंडी पे। जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि महंगाई के खिलाफ जमात इस्लामी का धरना चल रहा है। तो आया देखते हैं कि धरना कामयाब होता है या नहीं, क्या इस धरने की सूरत में आवाम को कोई रिलीफ मिलता है या नहीं, या फिर ये क़यादत भी सिर्फ हुकूमत के लारों पे ही यहाँ से चली जाएगी। तो आइए आवाम से पूछते हैं कि वो यहाँ पर क्यों आए हैं और क्या वो उनको उम्मीद है कि वो हुकूमत से कोई रिलीफ ले सकेंगे या नहीं। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। क्यों आए हैं इधर? धरने में आए। किस लिए है धरना? धरना ये बिजली के बिलात कम कराने और टीपीज कम कराने के लिए, खत्म करवाने के लिए। तो आपको क्या उम्मीद है ये कम होगा या नहीं? इंशाल्लाह हो जाएंगे। और अगर हुकूमत ने फिर लारे दे के वैसे ही धरना खत्म करवा दिया तो? जमात इस्लामी इस तरह के लारे नहीं दे। उम्मीद है आपको? इंशाल्लाह। चलो इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि अवाम के हक में बेहतर हो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों आए हैं इधर? धरने पे आए हैं। क्यों धरना किस लिए? महंगाई की तंगी की वजह से, ठीक है, गरीब आवाम को पिसने की वजह से, और भी काफ़ी गरीब आवाम को मुश्किलात हैं, जिसकी वजह से हम निकले हैं, मजबूर होके निकले हैं। वरना हमें कोई शौक नहीं है गर्मी में, हबस में, इस बेसरो आत्मा। तो आपको क्या लगता है, उम्मीद है कि कोई आवाम को रिलीफ मिलेगा इस धरने की सूरत में? इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रूर इंशाल्लाह मिलेगा। अल्लाह ताला से उम्मीद होनी चाहिए, और रिलीफ तो मिलेगा और इनको देना पड़ेगा, क्योंकि इस टाइम अगर ना दिया तो? गरीब की एक ही आवाज़ है, वो है आफत नईम साहब, ठीक है। और अगर हुकूमत ना मानी तो फिर आपका अगला अमल क्या होगा? हुकूमत को मानना पड़ेगा। ये हुकूमत तो नहीं है, फार्म 45 की हुकूमत अगर होती है, वो फार्म 45 की हुकूमत जो होती है वो अपने पाँव पे खड़ी होती है, इनके पाँव हवा में है। ये 47 की हुकूमत है, तो हवा में कोई चीज टिकती नहीं है, ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है। क्यों आए हैं इधर? धरने के लिए आए हूँ, किस लिए है धरना? महंगाई के खिलाफ। तो आपको क्या लगता है, उम्मीद है आपको कि इस धरने की वजह से महंगाई कम होगी, रिलीफ मिलेगा आवाम को? कोशिश करेंगे अपने खत्म हो जाए। तो अगर हुकूमत ना मानी तो? धरना जारी रहेगा। क्यों आए हो इधर? इधर धरने में आए हैं, धरने के शुरका आए हैं। तंजीम किस लिए धरना? जमीयत तलबा रिबियत एक तंजीम है, हम उसके साथी और जमात के साथ। तो धरना किस लिए दे रहे हैं? धरना हुकूमत के खिलाफ है, महंगाई के खिलाफ है, और आवाम पर जो जुल्म डाले हैं हुकूमत की तरफ से, मजालिम हो रहे हैं आवाम पर, गैस की सूरत में, बिजली के बिलों की सूरत में, दाल की कीमतों में, यानी रोज़मर्रा की अशिया में जो इतने इजाफा किया है हुकूमत ने, जो कि आवाम बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो आपको क्या लगता है कि इस धरने की वजह से आवाम को कोई रिलीफ मिलेगा, कमी करेंगे? इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रूर। और अगर ना की तो? अगर ना की तो जिस तरह नज़म है जमात इस्लामी के, इसके फैसले के मुताबिक हम चलेंगे इंशाल्लाह ताला। अगला फैसला क्या है कि अभी अगर हुकूमत नहीं मानती तो फिर क्या ये धरना चलता रहेगा? हुकूमत को माननी पड़ेगी। मैं धरने में शरीक होने किस लिए धरना? धरना जाहिर है कि जितनी महंगाई हो गई है, ख़ास तौर पे बिजली जिस हिसाब से महंगी हुई है कि लोगों के घरों के किराए कम हैं और बिजली के किराए ज़्यादा हैं, बिजली का बिल ज़्यादा है। वो तो है, लेकिन आपको क्या लगता है कि इस धरने की सूरत में आवाम को कोई रिलीफ मिलेगा इसके? सबसे पहली चीज़ तो है कि अवेयरनेस, के लोगों को पता हो कि हमारे हक़ क्या हैं। वो हुकूक को हासिल करने का जो जमहूरी तरीक़ा है, उसका बेहतर तरीक़ा तो ये है कि वो जो है एहतजाज करें जमहूरी तरीक़े से और गैर तशद्दुद। और अगर ये एहतजाज भी कोई रंग ना लाया, हुकूमत ना मानी तो फिर? देखिए, पानी जो है वो अगर पत्थर पे भी पड़ता रहे तो गड़ा तो हो ही जाता है। ये मतलब आपका धरना फिर चलता रहेगा? धरना तो जो है वो उसकी इब्तिदा है, इंतहा नहीं है मेरे ख्याल से, जिस तरह अभी बांग्लादेश में। लेकिन अगर क़यादत उनके हुकूमत से मिल जाती है
کہ ان کی کچھ باتیں مان کے دھرنا ختم کر دیتی ہے بغیر کسی ریلیف کے؟ تو پھر دیکھیے ریلیف کے کیونکہ آج سے پہلے بھی یہ ہوتا آیا ہے کہ اوپر والی قیادت، اعلیٰ قیادت جو ہے حکومت کے ساتھ مل کے ان کی باتوں میں آ کے دھرنا ختم کر دیتے ہیں، تو ابھی بھی اگر اس قیادت نے بھی یہی کیا تو پھر دیکھیے دھرنا ختم کرنا نہیں کرنا وہ قیادت کا ایک الگ وہ ہے، لیکن جو اس کا بنیادی پہلو ہے وہ یہ ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں میں اویئرنیس ہو اور لوگ اپنے حق کے لیے آواز بلند کریں۔ اگر یہ آوازیں بند کر دی جائیں تو پھر لوگ جو ہے وہ جمہوری طریقے کے بجائے آگ جلاؤ گہراؤ کی طرف نکل جائیں گے۔ یہاں پہ آئے ہیں آج، ادھر جماعت اسلامی کا دھرنا ہے۔ اچھا، تو دھرنا کس لیے ہے؟ یہ بجلی کے بارے میں ہے، مہنگائی کے۔ اچھا، تو کیا اس دھرنے کے بعد کوئی بجلی کے بل شل کم ہوں گے یا نہیں؟ کیا پتا، یہ حکومت کا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہوتا، یہ کبھی مہنگائی کرتی ہے، جب سے عمران خان کا دور آیا اس کے بعد ابھی نواز شریف کا ہے، ابھی مہنگائی چل رہی ہے۔ اچھا، تو کیا آپ کو لگتا ہے اس دھرنے کے بعد مہنگائی ختم ہو کچھ کم ہوگی؟ مشکل ہی ہے، تو پھر فائدہ ہے ادھر آنے کا؟ فائدہ تو کچھ نہیں ہے ویسے آگے۔ اچھا جی، ویسے ہی آگے ہو۔ महंगाई बेरोजगारी और ख़ास तौर पर ये जो बिजली के बिल हैं 42 हज़ार रुपये बिल आया है बिजली का मेरा ज़ाती खुद। تو یہ آپ اور کا ذاتی بل ہے؟ जी हाँ, ये मैं अफोर्ड नहीं कर सकता اچھا، और मैं इसलिए ये जो एहतजाज हो रहा है, धरना हो रहा है, मैं इसकी हिमायत करता हूँ। और मैं मीरपुर खास सिंध से आया हूँ, اچھا، آپ کو اتنے دور سے ज़िला मीरपुर खास सिंध से मैं यहाँ पर आया हूँ और इसी ये जो जालमाना बिजली के बिल हैं इनके खिलाफ एहतजाज के लिए आया हूँ। अपने पास से मजीद 25,000 रुपये खर्च करके यहाँ पर आया हूँ। जी हाँ, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس دھرنے کا کوئی فائدہ ہوگا؟ इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है ज़रूर फ़ायदा होगा जी। ये गवर्नमेंट ने इन्होंने जो है ना पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने पहले वादा किया था कि हम 300 यूनिट तक फ्री देंगे। अब फ्री तो एक तरफ रह गया, मजीद उस पर टैक्स लगा के अब इन्होंने हमारा बरकस निकाल दिया। अब हम इस काबिल नहीं बचे कि हम अपने बच्चों को खिलाएं या हम बिजली के बिल जमा कराएं, तो ये नामुमकिन बात होती जा रही है और हम इन चीज़ों को नहीं मानते। एहतजाज करेंगे। मोहतरम जनाब हाफिज नईमुर रहमान साहब की क़यादत में ये जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं। मैं कह रहा हूँ ना, मैं यहाँ से 1200 से 1300 किलोमीटर दूर चल के आया हूँ। اور اگر قیادت ہی مل جاتی ہے حکومت کے ساتھ، حکومت کی باتوں میں آ کے دھرنا ویسے ہی ختم کر دیتے ہیں، تو پھر مجھے یہ پھر زیادتی ہوگی اور ایسا نہیں ہوگا۔ مجھے امید ہے قیادت پر، مجھے جماعت اسلامی کی قیادت پر، مجھے جماعت اسلامی کے لوگوں پر اعتماد ہے کہ یہ لوگ بکتے نہیں ہیں، یہ لوگ جھکتے نہیں ہیں۔ ان کا بے داغ ماضی جو ہے نا ہمارے سامنے ہے۔ جناب عبدالستار افغانی صاحب کی صورت میں، نعمت اللہ خان صاحب کی صورت میں اور اسی طرح چودھری رحمت علی کی صورت میں، جہاں جہاں بھی ان لوگوں نے کام کیا، ان کو موقع ملا ہے، انہوں نے عوام کی جو ہے نا خدمت کی ہے۔ میں اسی جو ہے نا ان کے شاندار ماضی کی وجہ سے میں ان پر اعتماد کرتا ہوں کہ یہ نہ بکنے والے ہیں، نہ جھکنے والے، نہ عوام کو دھوکہ دیں گے۔ انشاءاللہ میں امید رکھتا ہوں کہ ایسا ہی ہوگا۔ یہ جو اتنے سارے لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں اور آ کر یہاں پر ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، تو میں بھی اسی لیے آیا ہوں، میں بھی اسی طرح آیا ہوں تاکہ ایک اچھا قدم عوام کے لیے اگر یہ لوگ اٹھاتے ہیں تو میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے ان کے ساتھ چلنا چاہیے۔ میں انشاءاللہ اس جو دھرنا ہو رہا ہے میں آخر تک اس کے ساتھ بیٹھوں گا۔ ڈی چوک بھی جانا پڑا، ڈی چوک بھی جائیں گے انشاءاللہ۔ راستے میں ہمیں ڈرایا جا رہا تھا کہ مت جاؤ، پنجاب پولیس بہت ظالم ہے، پنجاب پولیس مارتی ہے۔ اللہ کا شکر ہے ہم نہیں ڈرے۔ ہم نے 30 گھنٹے کا سفر کر کے میں یہاں پر پہنچا ہوں اور 30 گھنٹے آج مجھے تیسرا دن ہے کہ میں اس دھرنے میں موجود ہوں اور میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں ایسے لوگوں کے ساتھ ہوں جو نہ بکتے ہیں نہ جھکتے ہیں اور جن کے ذاتی مفادات نہیں ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر۔ کیوں آئے ہیں آپ ادھر؟ عوام کو اس کا حق لینے، ہم پاکستان میں رہتے ہیں نا، تو پاکستان میں رہنے کے لیے ہمارے پاس کچھ رائٹس ہونے چاہیے کیونکہ یہ زمین ہماری ہے، تو اس کا حق لینے تو ہمیں یہ کہ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں لکھے ہوئے رائٹس، بس وہ کانسٹیٹیوشن میں لکھے ہوئے ہیں اور ایک کمرے میں بند ہے، اس کو تالا لگا ہوا ہے، ہمیں ملا نہیں ابھی تک، ڈھونڈنے آئے ہیں یہاں پر۔ یہاں پہ آ کے آپ کو کیا امید ہے کہ مل جائے گا؟ انشاءاللہ اس جماعت کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، کراچی سے اصل میں یہ لوگ آئے ہیں، میں پرسنلی جماعت اسلامی کا نہیں ہوں، نہ میں اسٹوڈنٹ کی طرف سے آیا ہوں، نہ میں یہاں کسی مولویوں گروپ سے آیا ہوں، میں کسی گروپ سے نہیں آیا، میں ایک پاکستان کی عوام کو ریپرزینٹ کرنے آیا ہوں کہ میں پاکستان کا ایک عام آدمی ہوں، کسی پارٹی سے نہیں ہوں۔ لیکن یہ جو پارٹی ہے اس نے کراچی میں، ہم نے اس کو دیکھا، اس نے کراچی میں جب دھرنا دیا، حق دو کراچی کو ان کی تحریک تھی، انہوں نے دھرنا تب ختم کیا جب کراچی میں ان کو حق ملے ساروں کو، اور اس کے بعد وہ ہمیں اس کی ترقی نظر آ رہی ہے۔ آج جرائم میں کتنی کمی ہمیں نظر آتا ہے، سارا کچھ ان کو جو حق مل رہے ہیں وہ ہمیں نظر آتا ہے۔
لیکن اب جب یہ جماعت پوری پاکستان کا جب ایک موٹو لے کے اٹھی ہے کہ ہم پاکستان کے لیے کچھ کریں گے, تو آئی گیس یہ واحد جماعت ہے جس کو ہم نے آج تک موقع نہیں دیا. اور اگر یہ جماعت اتنی گرمی میں یہاں پر آ کے بیٹھی ہے, نارمل ہم نے دیکھا اس سے پہلے بھی لوگ آگے بیٹھتے ہیں لیکن ایسی کنٹینرز ہوتے ہیں. لیکن اس سے پہلے بھی یہی ہوتا رہا ہے کہ اعلیٰ قیادت جو ہے وہ حکومت کی باتوں میں آ کے ان سے مذاکرات کر کے ویسے ہی اٹھ جاتے تھے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو قیادت ہے جماعت اسلامی کی وہ حکومت کی باتوں میں آئے گی یا نہیں, یا اپنے حق لے کے ہی اٹھے گی؟ اچھا دیکھیں, قیادت کا نا فرق ہوتا ہے. ہمارے یہاں باقی جو قیادت ہوتی ہے, ہر کسی کے پاس لینڈ کروزر گاڑی ہوتی ہے, 4 ایک نہیں, کوٹھی بنگلے ہوتے ہیں DHA میں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ بھائی یہ ہو نہ ہو میں نے تو اپنے گھر جانا ہے, مجھے اپنی ڈیل مل گئی, میری عزت ہوگی, مجھے اگلے سال ووٹ ملیں گے, میں گھر جا رہا ہوں. لیکن یہ جو قیادت ہے نمونے مان کرائے کے مکان میں رہتا ہے نا, تو اس کو کیا ضرورت ہے؟ اگر اس کو پتا ہے یہاں سے ناکام ہو کے گیا یا کامیاب ہو گیا, جانا اس نے اسی گھر میں ہے. اگر ڈیل کر کے جاتا ہے نا, اس نے پھر بھی ویسے نہیں لینے, کیونکہ جماعت اسلامی کے تو لوگ کرپشن نہیں کرتے, ان کے کرپشن پہ الزام بھی نہیں ہے. اب اس بندے کو جب نہ اس کے پاس گاڑی ہے, نہ اس کو گاڑی کی لالچ ہے, نہ اس کے پاس گھر ہے, نہ گھر کی لالچ ہے, اس کو یہاں سے عوام کا فائدہ نظر آ رہا ہے, تو عوام کا فائدہ لینے آیا. تو اس لیے میرے خیال سے ہم اس پہ ڈاؤٹ نہیں کر سکتے. تو آپ کو امید ہے کہ یہاں سے فائدہ ملے گا, مہنگائی میں کمی آئے گی, بجلی کے بلوں میں کمی آئے گی؟ ضرور. دیکھیں نا, میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے یہاں لوگوں کی سوچ کیا ہے, ایون کہ میں اسٹوڈنٹ سے سب سے زیادہ مخاطب ہوں. اسٹوڈنٹس ہمارے کیا کر رہے ہیں کہ ہمارے اسٹوڈنٹس میں سے آج کل 90% لوگ, یا کہوں 99% لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈگری کیوں کریں, پیسے جمع کریں, ادھار لیں, مامے چاچے سے ادھار پکڑا اور آسٹریلیا چلے گئے, USA چلے گئے. کیوں؟ تاکہ باہر جا کے کمائیں. میں ان کو یہ کہتا ہوں باہر جا کے آپ اچھے بزنس مین بن سکتے ہیں, لیکن ایک اچھے ملک کے لوگ نہیں ہوں گے. یہ جو باہر جاتے ہیں, میرے بہت سارے دوست ہیں جو آسٹریلیا میں ہیں, جو جن کے پاس نیشنلٹی ہے وہاں کی, وہ کہتے ہیں وہاں پر جب بھی ان پہ کوئی کیس بنتا ہے ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی ہو تو تم پاکستانی نا. ان کی عزت نہیں ہے وہاں پر, عزت آپ کی اپنے ملک میں ہوتی ہے. تو اگر آپ پاکستان میں رہ کے پاکستان کی عزت نہیں بنا رہے, باہر جا کے آپ جتنے مرضی بڑے بزنس مین بن جائیں, آپ کی اوقات دنیا میں کہیں پر بھی نہیں ہے, چاہے آپ باقی نیشنلٹی لے لیں. تو ہمارے یہاں اسٹوڈنٹس اس پہ فوکس کیے بغیر کہ اپنے ملک کو ٹھیک کیا جائے. اس کی ایگزامپل ہے, آپ کی گاڑی خراب ہو جائے, آپ کیا کہتے ہیں کہ آپ دوسروں کی گاڑی کو زیادہ زیادہ پروموٹ کرتے رہیں, کوئی فائدہ نہیں. اپنے دوست کی گاڑی میں جتنا مرضی گھوم لیں, اپنی گاڑی تو خراب ہے نا آپ کی, اس کو تو ٹھیک کرائیں, آپ نے اسی میں رہنا ہے. تو ہمارے ایگزامپل یہ ہے کہ میں یہ گزارش کرتا ہوں, ویسے صحیح بات ہے کہ اسٹوڈنٹس جتنے بھی ہیں ان کو نکلنا چاہیے اپنے حق کے لیے, تاکہ وہ اپنی ڈگریاں لے کے, قرضے لے کر لوگوں سے باہر جا کے برتن نہ صاف کریں, انگریزوں کی غلامی نہ کریں. وہاں پہ آپ سے گھٹیا سلوک کیا جاتا ہے, انگریز آپ کو گالیاں دیتے ہیں, یہ الگ بات ہے, ان کو سمجھ نہیں آتی ہوگی, وہ ان کو انگلش میں گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کو سمجھ نہیں آ رہی. کیونکہ ان کو لگتا ہے بڑا سویگ ہے, وہاں پر سویگ نہیں ہے. بالکل, یہ آپ کا ایک بہت اچھا ہوا ہے کہ جو ہم نے باہر جا کے لوگوں کی کرنی ہے غلامی, اس سے اچھا وہ محنت ہم اپنے ملک میں کریں تو اس کا اچھا فائدہ ہوگا. یہ ایک انکل ہیں, ان سے دیکھتے ہیں کیا لکھا ہے. قوم کو مسیحا مل گیا, اب IPP بیڑیاں ٹوٹ گریں گی انشاءاللہ. 100 ارب ڈالر عوام کا نجات دہندہ حافظ نعیم الرحمان, تیری جید مسلسل کو سلام. 100 ارب ڈالر کا سود قرض لے کر ادا کیا جا رہا ہے, بہت زخم کھا لیے. کیا کہنا چاہیں گے آپ اس میں؟ یہ کہ 100 تقریباً 100 ارب ڈالر پاکستان پہ قرض ہو چکا ہے, تو وہ اس کا سود جو ہے ان سے ادا نہیں کیا جا رہا, اور جو ادا کر رہے ہیں وہ قرض لے کے کر رہے ہیں. اس سے اگر عام کامن سینس انسان بھی جو ہے نا, وہ بھی اندازہ لگا سکتا ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں, کیا ہم اٹھ سکیں گے. اگر مزید دیر کر دی تو واقعتاً کوئی سانحہ ہو سکتا ہے, اور خدا نہ کرے ایسا ہو. تو اس لیے بہت دیر ہو گئی ہے پہلے ہی. یہ صرف حافظ نعیم الرحمان صاحب ہی نہیں, پوری جماعت کی قیادت, سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ سے لے کے میاں طفیل صاحب, محترم قاضی حسین احمد صاحب, سید منور حسن صاحب, سراج الحق صاحب, حافظ نعیم الرحمان صاحب, ان کے پائے کا صاحب کردار, صاحب معاملہ قریب تو کیا دور دور بھی نہیں ہے پاکستانی سیاست میں. یعنی کہ یہ کوئی اگر ہے تو سامنے آئے, ٹھیک ہے. یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے, یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں, ایسے لوگ اگر کسی کفر کے معاشرے میں ہوں ان کے لیے بھی نعمت ہے. تو یہ اگر پھر IPP کا معاملہ آپ کے سامنے ہے, کوئی یہ پاکستانی ادارے اور پاکستانی غریب قوم, غریب عوام جو ہے وہ ایک تقریباً آمنے سامنے کھڑی ہے مجبوری کے تحت, ان کی چیخیں نکل رہی ہیں. تو یہ ایک ایسا لمحہ ہے کہ اس میں کوئی فیصلہ کرنا ہوگا. اور یہ حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں, یہ ان کا فوکس ہے اپنے ٹارگٹ پہ, یہ جان دے دیں گے لیکن اپنے فوکس سے نہیں ہٹیں گے. اپنے آپ کو امید ہے کہ اس دھرنے کا فائدہ ہوگا؟ یہ ضرور ہوگا انشاءاللہ, ہم کو ریلیف ملے گا. ملے گا جہاں تک ممکن ہے. میرے قائد کا یہ کہنا ہے کہ جہاں تک ممکن ہے اس کو ہم نہیں چھوڑیں گے. اگر
मुमकिनात में से अगर गवर्नमेंट नहीं कोई मानती, इसका मतलब है कि वो उनके साथ मिली हुई है, उसके मफादात हैं। मफादात तो वाज़ेह हैं तीनों पार्टियों के। पीपल पार्टी ने ये शुरू किया था, कैरियन नून लीग ने किया और नियाजी ग्रुप ने किया, तीनों ने किया, और इसको ख़त्म जिस हद तक ख़त्म हो सकता था नहीं किया, इसमें कोई तरमीम नहीं की, इसलिए कि वो खुद भी मफादात इनसे हासिल कर रहे थे, और वो उन कंपनियों ने इतना ज़्यादा प्रॉफिट कमाया है कि पूरी दुनिया में शायद इसकी मिसाल ना हो। और जिन लोगों ने ये मुआहदे किए, ऐसे मुआहदे कोई दुश्मन भी नहीं करता, तो इतने संग दिलाना जो है, जिससे पाकिस्तान की सलामती दांव पे लग गई। इस मुआहदे से पाकिस्तान की सलामती दांव पे लग गई है। आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप अपने दिल पे हाथ रखें, आपको मालूम होगा कि ये पाकिस्तान की सलामती का सवाल है। आपको ये जाके प्राइवेट स्कूलों में, प्राइवेट अस्पतालों में, अगर मुझे थाने में काम पड़े वहाँ पे रिश्वत है, अदालत में काम पड़े वहाँ पे रिश्वत देनी पड़ती है, मुझे बिजली का मीटर लगाना पड़े, टेलीफोन का कोई मुझे अपना यानी लगवाना पड़े, कोई काम करना पड़े बगैर रिश्वत के नहीं हो रहा। तो ये बाहर मुल्कों में लोग इतना टैक्स देते थे, मैं जिस इदारे में काम कर रहा हूँ वहाँ पे लोग परेशान हो चुके हैं। वो कहते हैं इतने लाखों रुपए टैक्स दे रहे हैं लेकिन हमें कुछ रिटर्न भी नहीं मिल रहा। और हमारा सबसे बड़े अफसोसनाक बात यह है कि हमारे ये खून पसीने की टैक्सों की कमाई ये जा किधर रही है कि हमारा जो बजट पेश किया गया है, इस बजट में यानी पिछले साल इन्होंने 9,200 अरब रुपए टैक्स की सूरत में इकट्ठा किया, और इस साल इनका प्रोग्राम है कि 12,800 अरब रुपए हम टैक्स की सूरत में हम इकट्ठा करेंगे, अगर इकट्ठा करने में कामयाब हुए। लेकिन कर्जों और सूद की मद में ये 9,775 यानी 10,000 अरब रुपए ये सिर्फ सूद में चले जाएंगे। क्या कहना चाहेंगे आप? मैं मस्जिदों के हवाले से बात कर रहा हूँ। ये एक इस्लामी रियासत है, एक इस्लामी रियासत है। आम लोगों पर तो टैक्स लगा रहे हैं, लेकिन इन्होंने तो मस्जिदों पर भी टैक्स लगा दिए हैं, मदरसों पर भी टैक्स लगा दिए हैं। हालांकि मस्जिदें और मदारिस बनाना ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। इस्लामी रियासत है, इस्लामी रियासत में मस्जिदों को रिलीफ देना चाहिए, लेकिन उसमें जो है वो टीवी का बिल वहाँ पर आता है। इस लिहाज से एक बहुत ज़्यादा महंगे जो है वो बिल आ रहे हैं, और महंगाई जो है वो जिसकी वजह से आइमा मुतासर हो रहे हैं, जिसकी वजह से तलबा मुतासर हो रहे हैं, जिसकी वजह से खुतबा मुतासर हो रहे हैं। तो हम यही कहना चाहते हैं कि कम अज़ कम ये अल्लाह के घरों को तो माफ़ कर दें। कम अज़ कम जो है वो अगर जब अपने आप को रिलीफ दे सकते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला के घरों को जो है वो रिलीफ दें, और मस्जिदों से टैक्स ख़त्म करें, इसी तरह मदारिस से टैक्स ख़त्म करें। हम तो ये समझते हैं कि ये पूरा मुल्क हमारे लिए, हम इसको मस्जिद बनाना चाहते हैं। जिस तरह मस्जिद में एक मुसलमान जाकर उसको सुकून हासिल होता है, हम तो ये चाहते हैं कि इस रियासत के अंदर रहने वाले तमाम मुसलमानों को अमन और सुकून हासिल हो, और वो इत्मीनान की ज़िंदगी बसर कर सकें, अपनी इत्मीनान के साथ वो अपनी इबादत कर सकें, इत्मीनान के साथ वो अल्लाह तबारक व तआला को याद कर सकें। तो अगर यही काम रहेगा तो जाहिर बात है कि यहाँ ना तो इंसान सुकून के साथ इबादत कर सकते हैं। आज किसी की जान महफूज नहीं है, किसी का माल महफूज नहीं है, और किसी की इज़्ज़त और आबरू महफूज नहीं है। तो ये इस वजह से कि ये जो इस हुकूमत की है ये नाकामी है, इस गवर्नमेंट की ये नाकामी है कि जो पुलिस होती है और हिफाजती इदारे होते हैं वो सारी इनकी सिक्योरिटी के लिए जो है वो फारिग होते हैं। अवाम दर दर की ठोकरें खाती है, अवाम का जो है वो कोई पुरसान हाल नहीं होता। इस मुल्क के अंदर बम धमाके होते हैं, इस मुल्क के अंदर कत्ल गारतगरी होती है, इस मुल्क में लड़ाइयाँ और झगड़े होते हैं। तो आखिर इसका ज़िम्मेदार कौन है? तो इसलिए एक तो मैं यही गुजारिश करूँगा कि मस्जिदों को जो है टैक्सों के हवाले से रिलीफ दिया जाए, तलबा को रिलीफ दिया जाए, उलमा को रिलीफ दिया जाए, और इसके साथ साथ हम तो ये चाहते हैं कि आवाम को भी रिलीफ दिया जाए। मैं गरीब बंदा हूँ, जैसे मजदूरी करता हूँ, बिल इतने महंगे आते हैं, अपील नहीं हो सकती है। और हम क्या करें, हम अपना घर भी बेच कर इनका बिल अदा करें या कोई सामान बेच कर अदा करें? मजदूर बंदे की क्या इज्जत है इस मुल्क में? ये गवर्नमेंट से पूछना चाहता हूँ, हमारी गवर्नमेंट सो रही है या हमारे लिए क्या कर रही है? वोट लेती है, सो जाती है हमसे, मगर ये गरीब आवाम से ये अपना टैक्स खत्म करना चाहिए। ये हमसे नहीं होएगा पूरा, क्योंकि हम मजदूर बन रहे हैं, क्योंकि हम मजदूरी करने वाले 800 रुपये हमारी दिहाड़ है। तो आपको क्या लगता है कि इस धरने के बाद होगा, कोई रिलीफ मिलेगा? इस धरने के बाद ये है कि इसमें के लाजमी खत्म होने चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, ऐ ईमान वालो, यहूद और नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं है, और ये आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं।
अभी देखिए फलस्तीन के अंदर क्या हो रहा है, कश्मीर के अंदर हमारी माएं बहनें उनकी इस्मत तरीके की, हमारे भाइयों को बच्चों को शहीद किया जा रहा है, और तुम बैठे हुए हो बेहयाओ, तुम अमेरिका के दोस्त बने हुए हो, तुम इसराइल के दोस्त बने हुए हो, तुम बरतानिया के दोस्त बने हुए हो। और याद रखना, इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम इनकलाब का सूरज तलू होने वाला है, और ये अवामी समंदर तुम्हें बहा कर ले जाएगा। और पहले हमने इस तारीख का आगाज मेरे कायद हुजूर किबला शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी दामत बरकातुहुल्लाह आलिया ने रखा था सन 2012 के अंदर, और फिर सन 2014 के अंदर। तुम कितने लोगों को गोलियां मारोगे, तो कितने लोगों को जेलों में बंद करोगे। और मैं याद दिलाना चाहता हूं, अगर आपने इमरान खान साहब को बाहर में निकाला और उसके अलावा जमात इस्लामी के अगर कारकुनों को तुमने अगर इन्हें पकड़ा या जेल में बंद किया या कैद किया या इन्हें शहीद किया, या इसके अलावा पाकिस्तान के किसी सहावी को मारा, शहीद किया, अल्लाह के हुक्म के साथ हम इन सब की जंग लड़ेंगे और पाकिस्तान में करोड़ों की तादाद में लोग बाहर आएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं धरना जारी हो सारी है और आवाम पुरजोश है कि वो अपने हक यहाँ से लेके ही उठेंगे और हुकूमत से वाज़िया तौर पर कोई ना कोई रिलीफ लेंगे। तो आइए देखते हैं कि हुकूमत इस धरने की वजह से आवाम को कोई रिलीफ देती है या नहीं। फिर मिलेंगे किसी ऐसी इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। आज के लिए अल्लाह हाफ़िज़।